नाहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं भी अपने साथियों के जज्बात को ज्वाइन करते हुए जनाब सेनेटर ताज हैदर मरहूम के हवाले से चंद अल्फाज अर्ज़ करना चाहता हूँ। बहुत ही हम सब के लिए ये दुख भरी ख़बर थी जब उनकी वफ़ात की इत्तला हुई, और वो एक बड़े ही ऑनरेबल इस हाउस के मेंबर थे, एक मंजे हुए सियासतदान थे, मैथमेटिशियन थे, मुसन्निफ़ थे, और हम में से अक्सर व बेशतर साथियों को उनके साथ काम करने का मौका मिला। पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ था, लेकिन फाउंडर मेंबर थे 1970 से लेके वफ़ात जब उनकी हुई 2025 में अभी, तो वो पीपल्स पार्टी के साथ बिल्कुल उनका बॉन्ड, उनकी लॉयल्टी, उनकी डिलीवरी, उनका जो पैशन था वो बिल्कुल अनपैरेलल था। मेरे साथ मुझे भी उनके साथ काम करने का मौका मिला। 94-99 के दौरान वो इस हाउस के मेंबर थे और मैं नेशनल असम्बली का मेंबर था, लेकिन 97-99 में हैसियत वफाकी वज़ीर तिजारत पहले और फिर वज़ीर ख़जाना मेरी उनसे काफ़ी कम्युनिकेशन, जब मैं इस हाउस में हाज़िर होता था या कमेटियों में या बजट के हवाले से, वो रही। और फिर 2012 से ऑनवर्ड्स मैं फिर इस हाउस में उनका साथी था, तो हमेशा बड़ी खंदा पेशानी से मिलते थे। अगर कोई उनकी कोई इशू भी होती थी उसको भी बड़े अच्छे अंदाज में, तो उनका इखलाक जो है वो भी एक काबिल तारीफ़ है। मुख्तलिफ़ कमेटियों में जहाँ उनके साथ इंटरेक्शन का मौका मिला, मेरी याददाश्त के मुताबिक वो CPEC के चेयरमैन भी रहे, वो स्टैंडिंग कमेटी ऑन डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के भी चेयरमैन रहे, वो पार्लियामेंट्री अफेयर कमेटी के भी चेयरमैन रहे, और फिर रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड प्रिविलेजेस के भी चेयरमैन रहे, और फिर बहुत ज़्यादा कमेटियों के भी वो मेंबर रहे। तो वो जो अरसा था जिसमें 12 से 12-13 या फिर उससे पहले उनसे जो इंटरेक्शन था कमेटियों में भी, तो बड़े ही सुलझी हुई उनकी कंट्रीब्यूशन होती थी। तमाम साथियों से बड़े प्यार और एहतराम से मिलते थे। यही वजह थी कि उनको 2013 में सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया। फिर PTV अवार्ड्स भी उनको दिए गए, बेस्ट प्ले राइट का सीरियल अवार्ड 2006 में। 2 टर्म जो हमने इकट्ठे काम किया, जैसे मैंने कहा कि जो ख़ासकर 2012 से 2018 और फिर भी अगली जो टेन्योर था उनको 20 भी उनका एक गैप था 3 साल का, 2021 में वो दोबारा वापस तशरीफ़ लाए। तो वो बड़ा ही मेरे लिए वो एक याददाश्त के तौर पे बड़े ही पॉजिटिव और बहुत ही एक मेमोरेबल एक उनके साथ टाइम गुज़रा है। उनकी अपनी जो आपने देखा कि हर शख्स उनके लिए बहुत ही अच्छे जज्बात का इज़हार कर रहा है, लेकिन वो एक जो उनमें एक बड़ी खसूसियत थी कि वो इंसाफ या असूल के ऊपर वो अनकम्प्रोमाइजिंग थे। सॉफ्ट रहते थे, बात करते थे, लेकिन कंप्रोमाइज़ नहीं करते थे, अपने असूल के ऊपर डटे रहते विदाउट अनॉइंग अदर्स। अगर उनसे कभी ज़रूरत हुई, जैसे ये मेरा भतीजा कर रहा है हाथ जोड़ के, ये बिल्कुल उनका फ़िज़िकल ये स्टाइल था, हाथ तो नहीं जोड़ते लेकिन उस फिज़िकल यही करते थे कि बड़े प्यार के साथ प्यार के साथ आपको कन्विंस करने की कोशिश करते थे कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ठीक है, आप अपने आप को चेंज कर लें। तो अल्लाह ताला को जो मंजूर जी किसी की ज़ाहिर है कि अल्लाह की अमानत है, हर एक की ज़िंदगी जब अल्लाह ताला चाहें ले जाएं। और जो उन्होंने वर्किंग क्लास के लिए यानी लेबर के लिए जो उन्होंने हिम्मत की, जो काम किए, मैं समझता हूँ वो भी चुनहरी हरूफ में
اس کا ذکر ہوگا. پھر مارجنلائز کمیونٹیز جو تھیں اس کے لیے ان کا بہت انٹرسٹ ہوتا تھا, چاہے وہ لیجسلیشن ہو, چاہے کو حکومت سے کوئی ان کے لیے ریلیف کا کام لینا ہو. تو ان تمام چیزوں میں جس کو خدمت خلق بھی کہا جا سکتا ہے ان اے وے, چونکہ وہ ایک پارلیمنٹیرین تھے, اس ہاؤس کے ممبر تھے, تو وہ یہ خصوصیات بھی ان میں تھی ساتھ ساتھ, جہاں کہ وہ اپنا پارلیمنٹ کا کام یا لیجسلیٹو ورک یا اپنی کمیٹیوں کا کام کرتے تھے, وہاں وہ اس کے ساتھ ساتھ لیبر ریلیٹڈ جو معاملات ہوتے تھے یا جو مارجنلائزڈ کمیونٹیز ہوتی تھی اس کے لیے وہ بہت ہی پرو ایکٹیو طور کے اوپر اپنا حصہ ڈالتے تھے. انہوں نے تعلیم کے لیے, ہیلتھ کے لیے, سوشل ویلفیئر کے لیے, ہم سب نے دیکھا کہ جہاں بھی ان کو موقع ملا انہوں نے کمیٹی کے اندر بحیثیت ممبر, بحیثیت چیئرمین, اس ہاؤس کے ممبر کے ہونے کے ناطے انہوں نے اپنی بھرپور جو کنٹریبیوشن کی. تو یہ تمام چیزیں ان کی جو یعنی ان کی جو تاریخ لکھی جائے گی ان کی کنٹریبیوشنز کی, تو ان کی اب سیکریفائزز فار جمہوریت, جیسے میرے بھائی ابھی کہہ رہے تھے کہ بنجنجو صاحب کا آپ ذکر کر رہے تھے, تو ان کی جو ایفرٹس ہیں وہ جمہوریت کے لیے ہوں یا مارجنلائز کمیونٹیز کے لیے ہوں یا لیبر کے لیے ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ مشعل راہ ہیں آنے والے دوستوں کے لیے, اس ہاؤس کے ممبرز کے لیے جو بیٹھے ہیں, جو آئندہ آئیں گے, کہ ان کی اسٹیڈ فاسٹنس, ان کی کوششیں, ان کا پھر کامیابیاں, تو وہ ایک مثالی ہیں. ویسے بھی وہ لکھنے پڑھنے کے تو مصنف تھے, شوقین تھے, اور ایوارڈ بھی میں نے جیسے عرض کیا 2006 میں ان کو ملا. تو ہی ول بی ریممبرڈ فار اے لانگ ٹائم. ہی واز اے گریٹ فرینڈ, ہی واز اے گریٹ ممبر آف دس ہاؤس, اور اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے, جنت الفردوس میں ان کو جگہ عطا فرمائیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا کریں. یہ ہمارے سٹنگ ممبر تھے. ہمارے ایک بہت ہی اور بہت سے ساتھی جو اس وقت بیٹھے ہیں انہوں نے بھی ان کے ساتھ موقع ملا ہوگا. میں نے بھی, وہ ہے پروفیسر خورشید احمد صاحب جو اس ہاؤس کے ممبر رہے, اور وہ پہلے 1997 تک 85 سے 97 ممبر رہے. اس دوران مجھے 93-97 ان کے ساتھ بحیثیت ممبر نیشنل اسمبلی کام کرنے کا موقع ملا, کئی پارلیمانی جوائنٹ فورمز کے اوپر. پھر وہ 2003 سے 2012 9 سال دوبارہ سینیٹر منتخب ہوئے جماعت اسلامی کی طرف سے. تو وہ بھی بڑی عظیم شخصیت تھے, ریناؤنڈ اکانومسٹ تھے, فلاسفر تھے, پولیٹیشین تھے, اسلامک اسکالر تھے بہت بڑے. انہوں نے انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز 1973 میں پاکستان میں قائم کی. پھر انہوں نے 1989 میں 1973 میں انہوں نے لیسٹر میں وہ ہی واز دی کو فاؤنڈر آف اسلامک فاؤنڈیشن ان لیسٹر. یہ انہوں نے 1973 میں کی, جس میں 90s میں, مجھے ایگزیکٹ سال نہیں یاد, میں اور میاں شہباز شریف صاحب ہم دونوں نے لیسٹر میں ان کا وہ جو پورا سیٹ اپ ہے وزٹ کیا. بہت ہی امپریسو ہے, آج بھی ہے. وہ اسلام کی تعلیمات کے لیے اور ریسرچ کے لیے لنڈن میں انہوں نے ایک چھوٹا سا آفس تھا, میں وہاں بھی مجھے موقع ملا زندگی میں جانے کا. تو ان کی جو کنٹریبیوشنز تھیں اس کے حوالے سے انہیں سعودیہ کا کنگ فیصل انٹرنیشنل پرائز ان کو نوازا گیا. پاکستان میں جو پاکستانیوں کے لیے ہائیسٹ ہے ایوارڈ, ماں سوائے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے لیے, ان کو ایکسیپشنلی نشان پاکستان دیا گیا. ورنہ نشان امتیاز جو ہے وہ 2011 کو ان کو نوازا گیا, اور اس میں ان کی جو کنٹریبیوشن تھی, آپ پرائم منسٹر تھے اور وہ ہمارے ساتھ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس میں پیش تھے ہمارے ساتھ کام کرنے میں, اور اس سلسلے میں ان کو نشان امتیاز 2011 میں نوازا گیا. اور یہ وہ کام تھا جو کہ چارٹر آف ڈیموکریسی جو 2003 میں میری اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی ڈسکشن میں شروع ہوئی, جس کے واحد جو گواہ ہیں وہ آفتاب شہبان میرانی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت دیں. اور پھر ہم نے وہ ایک شروع کیا
सिलसिला कोड ऑफ कंडक्ट से, पॉलिटिकल कोड ऑफ कंडक्ट से, और फिर वो बढ़ता बढ़ता फैलता सिविल मिलिट्री रिलेशंस, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स, और फिर अपना सिविल रिफॉर्म्स, ट्रूथ एंड मिलिट्री रिकन्सिलिएशन, और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, यू नेम इट एंड इट वाज देयर. सो उसको करीबन उस काम को 4 साल लगे. 2006 में, इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन, 14 मई 2006 में लंदन हिल्टन में वो साइन हुआ. वो जो फाइनल कॉपी थी वो मोहतरमा शहरी रहमान साहबा के कंप्यूटर पे थी. लास्ट मिनट चेंजेस वो हम शटल कर रहे थे, आप भी शायद आपको याद हो. तो उसमें मैं जेल में था. अच्छा. तो वो जो काम था, मैं उससे वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स का जब वज़ीर आज़म बने तो फिर वो कमेटी बनी पार्लिमान की, दोनों हाउसेस की, और उसमें रज़ा रवानी साहब को हमने चेयरपर्सन मुंतखब किया. प्रोफेसर खुर्शीद साहब भी थे, मैं भी, तो बहुत साथी और थे जो शायद इस वक्त दोनों हाउसेस में मौजूद होंगे. तो उस काम के नतीजे में उन्हें फिर निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया 2011 में. नहीं, निशान इम्तियाज़. तो जनाब सदर जरदारी साहब ने अवार्ड किया था, जनाब लॉ मिनिस्टर साहब. वंस लॉ मिनिस्टर इज ऑलवेज लॉ मिनिस्टर. तो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक का भी उनको प्राइज़ 1988 में मिला. उनको ऑनरी जो है PhD की डिग्रीज़ मलेशिया और UK ने दी. वो उन्होंने को करीबन 70 किताबें इंग्लिश और उर्दू में लिखी हुई हैं जी अपने, और वो बहुत इंटरेस्ट लेते थे अपना अप्लाइड इकोनॉमिक्स में भी. और मेरी कई उनसे नशिस्तें हुई जो इस्लामाबाद में उनका ऑफिस है. मेरे साथ उसमें 1-2 दफ़ा जनाब आसन इकबाल साहब गए जब ये वज़ीर बने 2013 में. तो उनके साथ भी एक बहुत ही लंबी रफ़ाकत रही. उनकी इंटेलेक्चुअल जो कंट्रीब्यूशंस हैं और जो इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग के लिए उन्होंने काम किया, मेरा ख्याल है वो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा. तो उनके लिए भी दिल बहुत अफसरदा हुआ जब ख़बर मिली, और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनको भी अल्लाह ताला आला दर्जात अता फरमाए, जन्नत फ़िरदौस में जगह दें, और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता करें. तो ये जो 2 हमारे साथी हमसे रुखसत हो गए, एक सिटिंग थे और एक माजी में साथी रहे, उसके वाले से आपकी इजाज़त से मैं प्रपोज़ करूँगा कि ताज हैदर साहब के लिए मोहतरमा शहरी रहमान साहिबा जो पार्लिमानी लीडर हैं पीपल्स पार्टी की, वो रेजोल्यूशन यूनानिमस पेश करेंगी. और जो प्रोफेसर खुर्शीद साहब हैं उनके लिए जनाब आज़म नज़ीर तारज़ा लॉ मिनिस्टर साहब रेजोल्यूशन पेश करेंगे हम सब की तरफ से. बहुत शुक्रिया.